वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अरकान असम्बली अब्दुल गफ्फार भट्टू, फिदा हुसैन और उस्मान अवैसी की मुलाकात। साबिक वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसाद रफ़ीक और चेयरमैन वज़ीर-ए-आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद खान भी वज़ीर-ए-आज़म से मिले। मुलाकात में मुतालिका हलकों के अमूर और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम तारीखी कामयाबी से जारी। 9,000 से ज़ायद अफराद को 8.5 अरब रुपए से ज़्यादा बिला सूद कर्ज जारी। वज़ीर आला का प्रोजेक्ट के अहदाफ हासिल करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। कहा कि प्रोग्राम में सिफारिश नहीं, मेरिट पर कर्ज मिलेगा। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म सैनिटरी सागदार का दाता दरबार का दौरा। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म ने दरबार पर जारी तामीराती कामों का भी जायजा लिया। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म की हरम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्ज पर छतरियों की तनसीब के मंसूबे पर फौरी पेशरफ्त की हिदायत। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से महमद लोयर जरगा के वफ़द की मुलाकात हुई। कहा कि PTI और नून लीग को मुल्क की खातिर मुज़ाकरात का रास्ता अपनाना चाहिए। पीपल्स पार्टी आज़ादी सहाफ़त पर यकीन रखती है। पीपल्स पार्टी महमद लोयर जरगा के मसाइल हल करने में अपना किरदार अदा करेगी। मलिक अहमद खान बचर और सलमान अकरम राजा की बानी PTI से मुलाकात की अंदरूनी कहानी। ज़राए के मुताबिक बानी PTI पंजाब की क़यादत से नाला नजर आए। बानी ने सलमान अकरम राजा को पंजाब में तंजीम नौ का हुक्म दे दिया। वर्किंग रहनुमाओं को सूबे में पार्टी ओहदे देने की हिदायत। गंदम का रेट 4500 से 5,000 रुपये फी मन मुकर्रर किया जाए। मरकजी चेयरमैन किसान इत्तेहाद खालिद हुसैन बाट का मुतालिबा। कहा किसानों को हकूक ना मिले तो मुल्क भर में एहतजाज करेंगे। नहरी निज़ाम में करप्शन और भल सफाई न होने से किसान पानी को तरस रहे हैं। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। नायब सदर अंजुमन ताजरान कैनेडा फरहत अली मलिक की खसूसी शिरकत। बरामद करंदगान को दरपेश मसाइल और तंजीम साजी के मामलात पर तबादला ख्याल। मुजाहिद मकसूद भट्ट ने कहा बरामदात बढ़ाकर हम कर्जों से हमेशा के लिए जान छुड़वा सकते हैं। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब में माली बेज़ाब्तगियाँ। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने आइंदा इजलास में डिप्टी कमिश्नर्स को तलब कर लिया। डिप्टी कमिश्नर से ऑडिट पर वजाहत भी मांग ली। डिप्टी कमिश्नर्स को रिकवरी मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। लाहौर में आलमी मयार की मछली मंडी बनेगी। काहना काछा में 9 अरब 28 करोड़ रुपए की लागत से मछली मंडी बनाने का फैसला। महकमा जंगलात हयात व महापरवरी की जानिब से मछली मंडी की कंसल्टेंसी के लिए फंड्स का इजरा। फाइनेंस डिपार्टमेंट ने फंड्स भी जारी कर दिए। वज़ीर आला पंजाब का ख्वाब गरीब के लिए बाइज़्ज़त रोज़गार। चेयरमैन मॉडल बाज़ार मलिक अफजल खोकर ने रायविंड में मॉडल रेडी बाज़ार का इफ्तिताह कर दिया। रुकन कौमी असम्बली ने सीनियर लीगी कारकुन मलिक हाजी अब्बास से फीता कटवाया। कहा कि नून लीग ने हर दौर में तरक्याती मनसूबों से आवाम को फ़ायदा पहुँचाया। क्लीन लाहौर मिशन की तकमील के लिए DC सईद मूसा रजा मुतहरिक हैं। डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर निगरानी सफाई मुहिम। शहर भर में सीवरेज मसाइल का हल। सफाई इंतजामात में भी बेहतरी। बैनर्स, पोस्टर्स और स्ट्रीमर्स का खात्मा कर दिया। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि साफ सुथरे लाहौर के लिए सब मिलकर काम करें। ज़िले इंतज़ामिया तजावुज़ात माफिया के खिलाफ इन एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर्स की शहर भर में कार्रवाइयाँ। ऑपरेशन में 3 ट्रक सामान जब्त और 62 दुकानें सील कर दी गई। खराब तजावुज़ात सूरत हाल पर फील्ड ऑफिसर्स की सरजनिश कर दी गई। DC की तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाइयों में तेज़ी लाने की हिदायत। हरबंसपुरा की UC 47 मसाइल की आमाजगा बन गई है। पीने का साफ पानी नायाब हुआ। शहरी मुज़र सेहत पानी पीने पर मजबूर हैं। सड़कें टूट फूट का शिकार। सीवरेज सिस्टम नाकारा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। इलाका मकीनों का आला हुकाम से मसाइल के हल का मुतालबा। नहीं करवाने हम तो कह के थक गए लेकिन कोई नहीं सुनता। मैं उनके ऑफिस भी गया था लेकिन ये कि कोई रिस्पांस नहीं मिला। उन्होंने कहा हम आएंगे और कोई मतलब हालात नहीं हमारे यहाँ रहने के, सुनता ही कोई नहीं। पानी यहाँ पर वो पीने वाला वो गंदा पानी है। किसी भी घर जाके चेक कर सकते हैं आप। सीवरेज का निज़ाम आपने दिखा दिया कि क्या हालात हैं।
اور یہاں تک کہ یہاں گلیوں میں سیوریج بھی اپنے پیسوں سے ڈلوائے ہوئے ہیں، اور ہر سال کوئی نہ کوئی جہاں سے جیتا ہے MP ہے کونسلر، لیکن کام کوئی نہیں کرواتا۔ صحت دشمن عناصر پنجاب فوڈ اتھارٹی کے ریڈار پر، ملاوٹ مافیا کے خلاف فوڈ اتھارٹی ان ایکشن، فوڈ سیفٹی ٹیموں کا ڈوبنگ روڈ پر ریسٹورنٹ پر چھاپا مارا گیا، قوانین کی خلاف ورزی پر بھاری جرمانے کر دیے۔ DG فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید نے کہا کہ پنجاب میں ملاوٹ مافیا کی کوئی جگہ نہیں۔ شہر میں فضائی آلودگی کا روگ کم نہ ہو سکا، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر آ چکا، شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 180 سے زائد ریکارڈ، زہریلی فضا سے نزلہ، زکام، کھانسی اور سانس کی بیماریاں عام ہونے لگیں، ڈاکٹرز کا شہریوں کو احتیاط کا مشورہ۔ گاڑی اور موٹر سائیکل مالکان کی مشکلات کا تاحال ازالہ نہ ہو سکا، شہریوں کو 2 برس سے زائد عرصے سے نمبر پلیٹس نہ مل سکی، محکمہ ایکسائز نمبر پلیٹس اور رجسٹریشن کارڈز فراہم کرنے میں ناکام، لاکھوں شہریوں کی گاڑیوں کی نمبر پلیٹس تاحال مطلوبہ ایڈریس تک نہ پہنچ سکی۔ غیر قانونی چالان نامنظور، عوامی رکشہ یونین کا لاہور پریس کلب کے باہر شدید احتجاجی مظاہرہ، صدر یونین مجید غوری کا کہنا تھا کہ پولیس غیر قانونی چالان کرنا بند کرے، اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو گورنر اور وزیر اعلیٰ کے ہاؤس کے باہر رکشے جلا دیں گے۔ مسلم لیگ نون کشمیر ونگ لاہور کے زیر اہتمام بھارتی مظالم کے خلاف اور کشمیریوں سے اظہار یکجہتی ریلی، مسجد شہداء مال روڈ سے لاہور پریس کلب تک ریلی نکالی گئی، شہریوں نے سیاہ پٹیاں باندھ کر ریلی میں شرکت کی اور بھارت کے خلاف نعرے لگائے۔ شہر میں پتنگ بازی جیسا خونی کھیل نہ رک سکا، ڈیفنس فیز 5 میں پتنگ بازی عروج پر ہے، پولیس خاموش تماشائی جان لیوا کھیل روکنے میں ناکام، فوٹیج میں دن دہاڑے پتنگ بازی دیکھی جا سکتی ہے، پتنگ بازی پر سخت سزا کے باوجود بھی پتنگ باز بے خوف۔ مستی گیٹ پولیس کا احسن اقدام، 24 گھنٹے میں 33 لاکھ کی رقم برآمد، شہری عدنان کا رقم سے بھرا شاپر موٹر سائیکل سے گر گیا، پولیس نے رقم سے بھرا شاپر تلاش کر کے اصل مالک کے حوالے کیا، شہری نے رقم واپس ملنے پر پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ پنجاب یونیورسٹی کا ایک اور اعزاز، 13 اسلامی ممالک کی جامعات کے سربراہان کا پنجاب یونیورسٹی کا دورہ، وائس چانسلر محمد علی نے اساتذہ اور طلباء کو ریسرچ پر مبنی تعلیم دینے کے معاہدے پر دستخط کیے، کہا وفد کا یونیورسٹی میں آنا طلباء اور فیکلٹی کے لیے خوش آئند ثابت ہوگا۔ منہاج یونیورسٹی کے زیر اہتمام 8ویں ورلڈ اسلامک اکنامکس اینڈ فائنانس کانفرنس، 22 ممالک سے اسلامی معاشیات کے ماہرین، محققین اور ریسرچر اسکالرز کی شرکت کی گئی، کانفرنس کے پہلے روز مجموعی طور پر 2 پینل ڈسکشنز اور 3 ٹیکنیکل سیشنز منعقد۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب کا 27واں کانوکیشن، معروف فلم میکر اور ڈائریکٹر شہزاد نواز اور پروریکٹر UCP ڈاکٹر حماد نوید کی خصوصی شرکت، 2 روزہ کانوکیشن کے آخری روز فیکلٹی آف میس کمیونیکیشن اور فیکلٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے 500 سے زائد گریجویٹس کو ڈگریاں دی گئیں۔ الخدمت فاؤنڈیشن کا نوجوانوں کو IT اسپیشلسٹ بنانے کے لیے بنو قابل پروگرام، PP 169 کی جانب سے وحدت کالونی میں رجسٹریشن کیمپ، احسن احمد سلمان بلوچ نے کہا کہ IT کا شعبہ صنعت کار کا درجہ اختیار کر گیا ہے، نوجوانوں کے لیے بہترین روزگار کا ذریعہ ہے۔ DC لاہور سعید موسیٰ رضا کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے، فروری پلان زیر غور رہا، افسران کی تفصیلی بریفنگ، رمہ برس کی دوسری پولیو مہم چلائی جائے گی، DC کی رمضان المبارک سے قبل تمام تیاریاں مکمل کرنے کی ہدایت۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کی تیاریاں، قذافی اسٹیڈیم کا تعمیراتی کام آخری مراحل میں داخل، مین بلڈنگ اور پویلین بلڈنگ پر کلیڈنگ شیٹ لگانے کا کام جاری، شیٹ لگانے کا کام 30 جنوری تک مکمل کیا جائے گا، اسٹیڈیم کے اطراف میں نیا روڈ بنانے کا کام بھی تکمیل کے قریب۔ چیمپئنز ٹرافی ٹکٹوں کی فروخت 30 جنوری سے شروع کیے جانے کا امکان، ذرائع کے مطابق شائقین اپنے من پسند میچز کی ٹکٹ آن لائن یا ٹکٹ بورڈ سے خرید سکیں گے۔ لاہور میں پاکستان کے میچز کی کم سے کم قیمت 1000 اور زیادہ سے زیادہ 25,000 روپے مقرر۔ اور پاکستان ٹینرز ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ میگا لیدر شو، سیکرٹری کامرس جاوید پال اور چیئرمین حامد ظہور نے افتتاح کیا،
میگا لیدر شو میں جرمنی، فرانس، اٹلی، اسپین اور جاپان کی معروف کمپنیاں بھی شامل۔ 250 سے زائد سٹالز پر اعلیٰ معیار کے چمڑے کی مصنوعات کو پیش کیا گیا۔